जम्मू कश्मीर के हर उस नागरिक के मफाद में है जो एक सही सोच रखता है और जो जम्मू कश्मीर की फलाह बहबूद, जम्मू कश्मीर की बेहतरी, जम्मू कश्मीर की डेवलपमेंट चाहता है। मेरे भाइयों, शॉर्ट नोटिस पे यहाँ पे आज ये फंक्शन हुआ। मेरा दिल बहुत खुश है कि आप इतनी बड़ी तादाद में इन दो कॉन्स्टिट्यूंसीज से यहाँ पे आए और एक नौजवान को आपने इतना समर्थन दे के ये पार्टी ज्वाइन करवाई। ये पार्टी दरअसल एक ऐसे वक्त में बनाई गई पार्टी थी जब रियासत जम्मू और कश्मीर एक पगो पंदेरे में डूब चुकी थी, जब कुछ नजर नहीं आता था 5 अगस्त 2019 के बाद कि जम्मू कश्मीर में आने वाला कल जो है वो क्या लेके आएगा। जम्मू के लोगों की मुसीबतें जो हैं वो बढ़ेंगी या कम होंगी। जम्मू कश्मीर के लोगों को कौन सा नया अजाब जो है वो झेलना है, क्योंकि एक ऐसा निर्णय हुआ जो 70 साल के बाद हुआ और जिसके बहुत दूर दूर तक असरात हैं। बहुत सारे लोगों की एस्पिरेशंस के मुताबिक वो फैसला नहीं था, लेकिन जब फैसला किया गया तो जम्मू कश्मीर के लोगों को वो चीजें बताई गई कि हम जम्मू कश्मीर में दूध की नहरें बहाएंगे, हम जम्मू कश्मीर में वो कानून लाएंगे जिससे जम्मू कश्मीर के नागरिकों को फायदा होगा, हम जम्मू कश्मीर के लोगों को तरक्की की उन बुलंदियों पे ले जाएंगे जहां से धारा 370 ने उनको आज तक रोक के रखा था। लेकिन अब 5 साल गुजर जाने को हो गए हैं, हम दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत में रहते हैं और 5 साल से यहां पे कोई चुनाव नहीं हुआ। आपको ये हैरानगी होगी कि जो मुल्क अपने आप को मदर ऑफ डेमोक्रेसी कहता हो, जो मुल्क अपने आप में दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत हो, उस देश में एक ऐसा हिस्सा हो जिसकी आबादी 1 करोड़ से ऊपर हो और उसमें 5 साल से चुनाव न हो। यहाँ के लोगों को हम 370 की बात नहीं करते, लेकिन हमें वो अधिकार रखने का पूरा हक है जो पंजाब वालों को है या हिंदुस्तान के बाकी मुख्तलिफ रियासत के लोगों को है। जम्मू कश्मीर के लोगों को वो मौलिक अधिकार जो है, बेसिक फंडामेंटल राइट जो है, राइट टू चूज ए गवर्नमेंट ऑफ देयर चॉइस, राइट टू फ्रेंचाइज, हमारा पिछले 5 साल से वो सस्पेंडेड है। यहाँ पे कोई असेंबली नहीं, यहाँ के लोगों को किसके रेमो करम पे छोड़ दिया गया है? क्या बाहर से आए हुए ऑफिसर साहिबान, क्या हम आज उस जमाने में रहते हैं जब बरतानिया से आके लोग हिंदुस्तान पे हुकूमत किया करते थे? जम्मू कश्मीर में आज वही हाल तकरीबन है। यहाँ की लोकल एडमिनिस्ट्रेशन नजर नहीं आती, जो भी ऑफिसर साहिबान हैं वो बाहर से आ गए हैं, वो यहाँ के लोगों को नहीं जानते और एक अवाम में और सरकार के बीच में बहुत बड़ा एक गैप पड़ गया है। आज आपको परेशानी होती है तो आप किसके दरवाजे पे जाओगे? एक वक्त था कि आपको परेशानी होती थी, आप अपने विधायक के दरवाजे पे जाते थे, उसको अपना मसाइल बताते थे और उसको अकाउंटेबल बनाते थे। वो आपसे डरता था कि अगर मैं इसका मसला हल नहीं करूंगा तो मुझे अगली बार चुनाव लड़ने के लिए, वोट मांगने के लिए जब इसके दरवाजे पे जाऊंगा तो ये अपना दरवाजा नहीं खोलेगा। इन अफसरों ने जो आज यहाँ पे बैठ के हुकूमत चला रहे हैं, क्या इन्होंने आपसे वोट मांगने के लिए आना है? क्या इनको आपकी जरूरत है? ये अपना वक्त गुजार रहे हैं। मुझे कोई सुना रहा था कि 11 बजे दफ्तरों में पहुंचते हैं और 3 बजे के बाद कोई दफ्तरों में नजर नहीं आता। मैंने खुद देखा है कि बहुत सारे दफातर के बाहर जहां लोगों की लंबी लाइनें होती थी, आज वहां गिने चुने चंद लोग होते हैं। तो हम ये कहना चाहेंगे कि अपनी पार्टी चाहती है कि जम्मू कश्मीर में जल्द अज जल्द असेंबली के चुनाव हों। मुझे आज ये कहने में हंसी भी आती है
اور ایک درد بھی ہوتا ہے کہ 5 سال تک یہاں پہ مرکزی سرکار اور بھاجپا کے لوگوں نے کہا کہ یہاں جو سرکاریں رہی انہوں نے پنچایتوں کے الیکشن نہیں کروائے، انہوں نے اربن اور لوکل باڈیز کے الیکشن نہیں کروائے، انہوں نے یہاں پہ پنچایتی راج سسٹم 3 ٹائر سسٹم کو قائم نہیں کیا۔ ہم نے 50,000 لوگوں کو 40,000 لوگوں کو وہ امپاورمنٹ کیا ہے لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے جو پچھلے 70 سال سے کسی سرکار نے نہیں کیا۔ ماضی کی سرکاروں نے یہ 73rd اور 74th امینڈمنٹس لاگو نہیں کی۔ ہم مانتے ہیں جناب آپ نے بہت اچھا کام کیا، آپ نے یہاں پہ پنچایت الیکشن کروائے، آپ نے یہاں میونسپل الیکشنز کروائے، آپ نے یہاں پہ وہ ادارے قائم کیے، لیکن آج جب ان اداروں کی بنیاد ختم ہو گئی تو آج کیا بیماری پڑ گئی کہ آپ پنچایت کے الیکشن دوبارہ سے نہیں ہو رہے، آج میونسپلٹیز کے الیکشن نہیں ہو رہے ہیں۔ آج کس کے رحم و کرم پہ میونسپلٹی کے لوگوں کو چھوڑ دیا؟ چلے کم سے کم ایم ایل اے نہیں تھے، منسٹر نہیں تھے، سرکار نہیں تھی، آپ اپنے کارپوریٹر کے پاس جاتے تھے، آپ اپنے سرپنچ کے پاس جاتے تھے۔ آج تو نہ آپ کا سرپنچ رہا، نہ آپ کا کارپوریٹر رہا، نہ آپ کا میئر رہا، نہ میونسپلٹی کا چیئرمین رہا، نہ بلاک ڈیولپمنٹ کونسل کا چیئرمین رہا۔ اب تو سارا کچھ افسروں کے ہاتھ میں ہو گیا۔ تو ہمارا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دیش میں کسی چناؤ کو نہیں ٹالا جاتا۔ یہاں یہ بھی چلا تھا کہ 1 نیشن 1 الیکشن ہوگا، لیکن آپ نے 4 مہینے کے بعد پارلیمنٹ کے الیکشن ہیں، تو آپ نے پارلیمنٹ کے الیکشن سے 4 مہینے پہلے آج 5 ریاستوں کے الیکشن کروا رہے ہیں۔ تو کہنے کا صرف اتنا مقصد ہے کہ جو نارم سارے ہندوستان میں ہے وہ نارم جموں کشمیر میں کیوں نہیں؟ ہمیں تو آج تک یہ کہا، جب آپ کا کہنا یہ تھا کہ جموں کشمیر میں اور دیش میں جو الگ الگ کرنے والی چیز تھی وہ 370 تھا، آپ نے 370 کو ختم کیا، تو پھر وہ ڈسکریمنیشن کیوں؟ وہ زیادتی جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ کیوں؟ آپ لوگوں نے، جموں کے لوگوں نے بھاجپا کو بڑی تعداد میں ووٹ دیے، بھاجپا کے ایم ایل اے جتا کے بھیجے، انہوں نے بعد میں پی ڈی پی کے ساتھ مل کے سرکار میں شامل ہوئے، لیکن کیا جموں کو اس کے بدلے میں دیا؟ جو ٹرالی ریت کی آپ کو 500,000 روپے میں ملتی تھی، آج وہی ٹرالی آپ کو 4 سے 5,000 میں ملتی ہے۔ وہی بجری آج آپ کو 15 سے 20,000 میں گاڑی ملتی ہے، جو آپ کو کچھ سینکڑوں میں مل جاتی تھی۔ تو آج جموں کا بزنس دیکھیں، جموں میں رکشہ چلانے والا باہر کا، جموں میں دوسرا ٹریڈ کرنے والا باہر کا، ہماری شناخت کو خطرہ ہے۔ ہم تو یہ چاہتے ہیں آپ 370 دو نہ دو، وہ ایک الگ ایشو ہے، وہ سپریم کورٹ فیصلہ کرے گا، لیکن جموں کشمیر میں جو مہاراجہ ہری سنگھ نے جموں کشمیر کے لوگوں کی ایک شناخت بحال رکھی تھی کہ باہر کے لوگوں کا تسلط جو ہے وہ جموں کشمیر کے لوگوں پہ نہ ہو، وہ قائم ہونا چاہیے، کیونکہ جموں کا ڈوگرا آج ہمیں نظر آتا ہے۔ آج ایک ٹول پلازا کے مسئلے پہ جموں کا گلی کوچا جو ہے وہ بند رہا، کوئی ٹھیلے والا آپ کو نہیں ملا۔ جموں کے لوگوں کے اندر ایک ریزنٹمنٹ ہے۔ الطاف صاحب، یہ جموں کے لوگ آپ کو ایک امید کی نظر سے دیکھ رہے ہیں کہ جو جموں کے ساتھ ناانصافیاں ہو رہی ہیں، جو جموں کا سب سے وکٹم آج کی سرکار کا اگر کوئی ہے، جو سب سے بڑا سفرر کوئی ہے جموں میں، تو وہ جموں کا ڈوگرا ہے، جموں کے لوگ ہیں، نہ کہ وہ کشمیر کے لوگ ہوں گے یا دوسرے ریجنز کے لوگ ہوں گے۔ تو یہ لوگ آپ کو ایک امید کی نظر سے دیکھتے ہیں۔ جس طریقے سے وشال نرائنا جیسے نوجوان ساتھی آپ کے ساتھ دن بدن آپ کی جماعت میں، ہماری جماعت میں شامل ہو رہے ہیں، یہ ایک امید کے ساتھ ہو رہے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آنے والا وقت جو ہے وہ اسی پارٹی کا ہے، آپ کی سربراہی میں ہوگا، اور آنے والے وقت میں جب آپ کا وقت ہوگا تو انشاءاللہ آپ جموں کے ساتھ کوئی بید باؤ کی جو ایک باورہ جموں کے لوگوں میں ذہنوں میں رہتی ہے کہ جموں کے ساتھ کہیں ناانصافی ہوتی رہی ہے ماضی میں، وہ ناانصافی نہ ہو، اور جموں کے لوگوں کو ساتھ لے کے چلیں گے، جموں کے لوگوں کو ان کا صحیح
अधिकार मिलेगा जहां आप स्टेट के लिए लड़ते हैं। मुझे उम्मीद है कि जम्मू के साथ भरपूर इंसाफ होगा। मैं इन्हीं अल्फाज पे अपनी बात को ख़त्म करता हूं और आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू। मैं अब रिक्वेस्ट करूंगा, क्योंकि जुल्फ़कार साहब भी डोगरों की बात